शहबाज शरीफ जो यहां पे बैठा हुआ है, यही रिस्पॉन्सिबल था। 3 नवंबर 2022 को क्या हुआ था, आप सबकी जरा याददाश्त ताजा करूं। यहां पे अहमद चट्टा साहब बैठे होंगे, उठे जरा अहमद चट्टा साहब यहां पे बैठे होंगे। ये मेरा भाई इमरान खान साहब के साथ खड़ा था, इनको गोलियां लगी थी, मेरे लीडर मेरे कायद को 4 गोलियां लगी थी जनाब स्पीकर, उन पे कातलाना हमला हुआ था, इनको अल्लाह ताला ने बचाया। हमारे बाकी साथियों को लगी थी, जख्मी हुए, एक शख्स हमारा शहीद हो गया। ये तो मौजज़ा हुआ। मैं बिल्कुल कंटेनर के पीछे, मेरी गाड़ी उधर ही मैं पहुंचा था, फायरिंग की आवाज सुनी। इस वक्त मैं अंदर गया, ऊपर से इमरान खान साहब को उठा के ला रहे थे, खूनो खून थे, और उस शख्स ने जनाब स्पीकर ओए ओए आपकी बात करता हूं ना, जो ओए ओए करते हैं उनकी टांगों में 4 गोलियां मारे, मैं देखता हूं क्या होता है, मैं देखता हूं। जनाब स्पीकर, आप फायर आर्म्स को समझते हैं, जरा चलाए ना 9mm की गोलियां किसी के टांगों में 4, ओए ओए करते हैं, पता लग जाएगा इनको। उस शख्स ने, वो बहादुर शेर है, उसने उफ तक नहीं की, बाहर आया कंटेनर से, उसने लोगों को वेव किया, गाड़ी में बैठ के उसको हम लोग लेके गए थे जनाब स्पीकर, वहां पे लाहौर हम लोग उसको लेके गए थे, उसने उफ तक नहीं की। ये एक बहादुर आदमी होता है जनाब स्पीकर, बहादुरी के साथ उसने मुकाबला किया। और उस वक्त, उसके दूसरे दिन मैंने खुद ट्वीट की जनाब स्पीकर, और मैंने कहा कि कम से कम 3 शूटर्स हैं, और बाद में इन्वेस्टिगेशन में भी यह चीज साबित हुई कि एक शूटर नहीं था, 3 शूटर थे कम से कम, एक कंस्पिरेसी थी। और आज तक जो वो पहला शूटर था, उसके ट्रायल का क्या हुआ, हमें तो खदशा है। जिस तरह वो मकसूद चपरासी था और पता नहीं कितने और थे, उसकी तरह अचानक वो चीनी चोर वाला कौन था, मैं भूल रहा हूं नाम उसका, वो चीनी चोर वाला एक था, वो नहीं, वो एक पता नहीं कौन सा मकसूद चपरासी कौन सा था जनाब स्पीकर, उसको भी जेल में कहीं पे हार्ट अटैक हो गया। यहां पे भी हमें खदशा ये है कि इस शख्स को भी एक दिन हमें सुनेंगे कि इस शख्स को अचानक हार्ट अटैक हो गया। ये कंस्पिरेसीज अनर्थ होनी चाहिए जनाब स्पीकर। हम लोग आगे चलते हैं। 14 मार्च 2023 इस पे आप आते हैं, यहां पे कौन कौन जिम्मेदार है? इस पे जिम्मेदार हैं जनाब स्पीकर शहबाज शरीफ, मोहसिन नकवी, डॉक्टर उस्मान, जो कि इनका घर का मुलाजिम है, और वो अपने आप को IG पंजाब भी कहलाता है, वो पार्ट टाइम जॉब है उसका, और उस पे ये फैशिस्ट, ये जिम्मेदार है जनाब स्पीकर। इस दिन 14 मार्च 2023 को मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ मैं खड़ा था इमरान खान साहब के घर में, और इमरान खान साहब थे, शाह महमूद कुरैशी साहब थे, और मैं था। पता चला कि इस्लामाबाद पुलिस से SSP बुखारी साहब एक आए हैं वारंट लेके। मखदूम साहब और मैं प्रेस टॉक करने के लिए बाहर गए, पूछा तो उन्होंने कहा जनाब SSP बुखारी साहब खड़े हैं वारंट लेके। तो हम लोग रोड पे गए, वहां पे उनको हमने कहा कि जी आप अंदर आ जाएं, वारंट अंदर सर्व कर लें। उनका मैं नहीं, इधर ही खड़ा रहूंगा। वहां पे खड़े थे, उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब को कहें वो बाहर आए। हमने कहा बिल्कुल। हम लोग अंदर गए जनाब स्पीकर, और इमरान खान साहब जिस वक्त हम लोग मीडिया टॉक करने के लिए भी गए थे, और जिस वक्त उनको पता था कि पुलिस आई है, उन्होंने कहा मैं अपनी चीजें उठा के जेल जाने के लिए तैयार हूं। वो अपने कमरे में गए, और इतनी देर में हम लोग बाहर आए। वो कमरे से बाहर आ रहे थे, और बगैर किसी वजह के पुलिस ने घर के अंदर टीयर गैस शेलिंग शुरू कर दी। उनको बहाना चाहिए था, निशाना इमरान खान था जनाब स्पीकर, ये हकायक है। इसके बाद जनाब स्पीकर, ये वजह क्या थी? उसकी वजह यह थी कि इनका जो मोहसिन नकवी है ये, और दूसरा इनका डॉक्टर उस्मान IG पंजाब,
وہ بہانا چاہتے تھے کہ کوئی ایسا ایکشن ہو جس کی وجہ سے وہاں پہ افراتفری ہو اور خدا نخواستہ لاشیں گریں. جناب اسپیکر پھر ہم لوگ آتے ہیں, وہ تو اگلے دن صبح ہمارے ان کالے کوٹ جو ہمارے ساتھی موجود ہیں لائرز, لاہور ہائی کورٹ سے وہ گئے. لاہور ہائی کورٹ نے وہاں پہ ریسٹرین کیا پولیس ایکشن سے. 18 مارچ 2023 یہ ڈیڈ لائنز, یہ ٹائم لائنز میں آپ کو دے رہا ہوں, ایک ایک چیز آپ کے سامنے فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ پیش کر رہا ہوں. میموری شارٹ ہوتی ہے, فلور آف دا ہاؤس پہ یہ ریکارڈ رہے گا, ہم چلے جائیں گے. 18 مارچ 2023 قصوروار کون اس انسیڈنٹ میں؟ شہباز شریف, محسن نقوی اور ان کا جو کام کرنے والا آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان, یہ 3 فیشسٹ. ہوتا کیا ہے جناب اسپیکر, عمران خان صاحب جوڈیشل کمپلیکس میں اپنی ہیئرنگ کے لیے آئے تھے اور وہاں پہ سری نگر ہائی وے پہ میں خود کھڑا تھا, میں لیڈ کر رہا تھا کانوائے کو, اور جہاں پہ ٹرننگ آپ لیتے ہیں سری نگر ہائی وے سے جوڈیشل کمپلیکس کی طرف, وہاں پہ پولیس نے بغیر کسی وجہ کے پتھراؤ اور سٹریٹ ٹیئر گیس شیلنگ شروع کر دی. جناب والا ٹیئر گیس شیلنگ انہوں نے بغیر کسی وجہ کے شروع کر دی. گو کہ عمران خان 100 میٹر پیچھے تھے, وہ ابھی تک وہاں پہ پہنچے ہی نہیں تھے. اور وہاں پہ میرے یہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گور صاحب اور ہمارے سینیٹر شبلی فراز صاحب جوڈیشل کمپلیکس کے اندر تھے. ہم لوگ مشکل سے ہر جگہ پہ ٹیئر گیس شیلنگ اور ڈائریکٹ شیلنگ, اور شیلز بھی میرے پاس موجود ہیں جناب اسپیکر, جہاں پہ لکھا ہوا ہے ڈو ناٹ فائر اسٹریٹ, فائر ایٹ اے 45 ڈگری اینگل, اور وہ ڈائریکٹ فائر کر رہے تھے ہمیں. ہم لوگ جب پہنچے جوڈیشل کمپلیکس میں جناب اسپیکر, 800 سے زیادہ وہاں پہ ایف سی کی نفری, پولیس, بھاری نفری. جی ناظرین آپ I didn't expect this. We will give you time. It is my right. Okay, go ahead. You can't do that. No way. جناب اسپیکر میں یہاں پہ بات کر رہا تھا آپ کے پاس کہ انفورس ڈسپیئرڈ لوگوں کے حوالے سے یہاں پہ ہمارے مختلف پی ٹی آئی کے ممبرز تھے, ان کو انفورس ڈسپیئر کیا گیا, ان کو جیلوں میں رکھا گیا, ان کے کاروبار بند کیے گئے, پولیس ان کے گھروں میں گھستی تھی, توڑ پھوڑ کرتی تھی اور کہتی تھی آپ کو عبرت کا نشانہ بنانا چاہتے ہیں ہم لوگ. واضح طور پہ یہ جتنے میرے یہاں پہ شیر اور شیریاں یہاں پہ بیٹھے ہیں, یہ سب کے سب اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. جناب اسپیکر آپ کو معلوم ہونا چاہیے, آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان میں اس وقت تقریباً 65% آبادی 45 سال سے کم نوجوانوں کی ہے, اور یہ 18 سال کے نوجوان انہوں نے اپنی ماؤں, بہنوں, بزرگوں, بھائیوں کے ساتھ جو یہ دہشت ہوتے ہوئے دیکھی ہے, کیا یہ بھول جائیں گے؟ یہ اپنے ذہنوں میں یہ چیزیں جو نقش ہو چکی ہیں, جو امپرنٹ ہو چکی ہیں, یہ تو اپنی آخری عمر تک یہ ساتھ لے کے جائیں گے. یہ کیا مثال بنا رہے ہیں ہم لوگ پاکستان کا, یہ کس طرح کی اگزامپلز ہم لوگ سیٹ کر رہے ہیں. یہاں پہ شہباز شریف نے بات کی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی, پتہ نہیں کس چیز کی. اور بھائی پہلے تو رول آف لا کی بات کرو, رول آف لا تو تم لوگوں نے لایا ہی نہیں. پہلی چیز رول آف لا کی انٹرنیشنل انویسٹمنٹ میں. یہاں پہ جناب اسپیکر 3 نومبر 2022 پہ آتے ہیں, اور 3 نومبر کے بھی جو انسیڈنٹ ہوا تھا